हम आपको बता रहे हैं कि आज हम आपको जुनैद जमशेद से मिलवाएंगे, आज हम आपको जुनैद जमशेद से मिलवाएंगे, और अब आपका बस सब्र का पैमाना लबरेज हुआ ही चाहता है, तो ऐसा मैं नहीं होने दूंगी। यकीनन बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि जुनैद ने बचपन में क्या किया, और जुनैद की अम्मी कैसी हैं, और जुनैद अपनी अम्मी के बारे में क्या सोचते हैं, तो आइए उनसे पूछ लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जुनैद। वालेकुम अस्सलाम सानिया। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। थैंक यू वेरी मच, आप हमारे प्रोग्राम में आए। माय प्लेजर। बहुत सारे लोग हमें ईमेल्स करते थे, खत भी लिखते थे कि आपने सबको बुला लिया, जुनैद नहीं आए, तो आ गया तो हियर यू आर। अच्छा, क्यों नहीं बुलाया मुझे पहले? हम सस्पेंस बिल्ड कर रहे थे जुनैद। अच्छा, सम क्वेश्चंस जो हम हर एक से पूछते हैं, लेकिन हमेशा उन क्वेश्चंस की ब्यूटी है कि उनका जवाब हमेशा कुछ बिल्कुल ही अलग अलग सा आता है। आपका बचपन कैसा था, एंड व्हाट वाज इट लाइक बीइंग अ चाइल्ड एंड बीइंग विद योर मदर? मेरा बचपन ऐसा था, मेरे फादर एयरफोर्स में थे, तो बड़ी ये समझ लो कि जैसे रूटीन लाइफ थी। मुझे याद है कि सेकंड ईयर तक कॉलेज में मैं मतलब यही ज़िंदगी थी, सुबह उठना जल्दी और कॉलेज चले जाना, वहाँ से वापस आना, गेम्स पे निकल जाना, वहाँ से वापस आना, स्कूल का या कॉलेज का काम करना और अर्ली टू बेड। स्कूल और कॉलेज का काम करना, ये एक बिल्कुल एलियन कॉन्सेप्ट होगा कराची के स्टूडेंट्स के लिए। स्कूल और कॉलेज का काम करना, ये कौन बच्चा करता है जुनैद? बस वो, हाँ ये बात तुम्हारी सही है। मैं वाकई तुम यकीन नहीं करोगी कि अपने बचपन में मुझको नहीं पता था रात के 2 बजे क्या होता है दुनिया में। Really? मैं कभी शायद नहीं जागा रात के 2 बजे really? या 1 बजे या 3 बजे। ये मैं सही कह रहा हूँ? तो क्या ये अब्बा का डिसिप्लिन था या अम्मी का था? Was it this Air Force discipline? I think probably because ये है कि my father was generally a strict man. हाँ, वो तो जब मैं कॉलेज में आ गया और कॉलेज से फारिग हुआ तो मैंने रियलाइज़ किया कि वो उन बेचारे ने अपने ऊपर, क्योंकि उनको 3 लड़कों को पालना था, हम 3 भाई थे और वी वर डेविल्स, तो उनको लड़कों को पालना था, तो उन्होंने अपने ऊपर एक ये सख्ती का लबादा सा उड़ा हुआ था। बस ये ज़िंदगी थी। अच्छा, एंड व्हाट वाज योर मदर लाइक? मतलब इतने डिसिप्लिन में रहना, और भाई वो तो एयरफोर्स में नहीं थी, लेकिन उन्हें भी इसी तरह का कोई, मुझे लगता है, टाइम टेबल बच्चों के साथ फॉलो करना पड़ता होगा। वो क्या महसूस करती थी? एंड भाई माय मदर वाज आल्सो लाइक, मैं नॉर्मल माओं को देखता हूँ, मेरी माँ नॉर्मल औरतों से ज़्यादा स्ट्रिक्ट थी, और ये है कि 5वीं तक तो उन्होंने पढ़ाया हमको, और मुझे याद है फुट्टा उनके हाथ में होता था, और मैंने और हुमायूं ने दोनों ने बड़ी मार खाई है उनसे उसमें। फिर उसके बाद कुछ खाने ऐसे थे जो कि हम नहीं खाते थे, तो वो भी फुट्टे खा खा के हमने खाए हैं। तो एक निवाला और एक फुट्टा। तो वो खाना खाने की आदत तो सानिया मुझे ऐसी ही पड़ी है कि मैं आज दिन तक, हालांकि मेरी शादी को 10 साल हो गए हैं, मैं आज दिन तक खाना अपनी माँ के साथ ही खाता हूँ। My God, that's, अच्छा, ये एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है जो I've always wanted to ask you this, क्योंकि आप हमेशा ही कहते हैं अपने हर इंटरव्यू में कि मैं खाना अपनी अम्मी के साथ खाता हूँ, एंड यू नो कम वॉट में, लेकिन खाना मैं अम्मी के साथ खाऊंगा। तो हाउ डज योर वाइफ, आपकी बेगम, किस तरह इसको रिस्पॉन्ड करती हैं? क्योंकि आमतौर पे यही कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं कि भाई मैं अपने शौहर के साथ टाइम चाहती हूँ, मैं उन्हें खाना बना के खिलाना चाहती हूँ, और आप अम्मी आप सब कुछ खुद ही किया जा रही है, तो यू नो किस तरह, क्या रिलेशनशिप आपने किस तरह बैलेंस किया इसे? भाई बैलेंस ये पता नहीं अभी भी हुआ है कि नहीं। लेकिन वो वाली बात है ना, एक औरत 25 साल रखती है एक मर्द को अपने पास, एक बच्चे को अपने पास, और दूसरी औरत 25 मिनट में आके तो वो ये एक्सपेक्ट करती है कि मेरा है। बिल्कुल। हमारी शुरू में बड़े मसले हुए एज़ यूजुअल, जैसे कि हर घर में होते हैं, लेकिन मेरे साथ ये था कि मुझे आदत है अभी तक, मतलब यकीनन माँ का प्यार तो होगा, लेकिन मुझे जनरली आदत है अपनी माँ के साथ खाने की, तो वो आदत प्रोलॉन्ग कर गई। और आयशा ने लाइक अ वेरी ब्रेव वुमन, आई मस्ट से, एंड आई मस्ट गिव हर अ लॉट ऑफ क्रेडिट, कि आयशा ने एक यू नो शी स्टूड अप टू दिस सिचुएशन, और उसने कुछ साल 2 साल के बाद उसने रियलाइज़ किया कि यू नो ये एक पॉइंट ऐसा है कि जिसमें मैं अगर जुनैद को या उसकी माँ को ना बॉदर करूँ तो मेरी बाकी ज़िंदगी सुकून से कट जाएगी। अच्छा, लेकिन जो ये फीलिंग है अम्मी की कि भाई मेरे बेटे मेरे साथ खाना खाए, माँ भी तो कभी कभी कॉन्फ्लिक्ट में फंस जाती है ना, कि वो भी देख रही है कि मेरी बहू को शायद ये बात नहीं अच्छी लग रही, तो क्या अम्मी किस तरह डील करती थी इसके साथ कि
नहीं जुनैद ने तो अब मेरे ही साथ खाना खाना है और आयशा ने शायद महसूस करना है इस बात को, तो what was her feeling? भाई सानिया ये होता था कि अगर मैं कभी प्लान बना लेता था, जैसे मगर यानी आज भी अगर मैंने आयशा और बच्चों के साथ खाना बाहर खाना है तो मैं सुबह सुबह लंच से भी पहले अम्मी को बताऊंगा कि रात का खाना ना तैयार करिएगा, कि रात को मैं आपके साथ खाना नहीं खा रहा, रात को मैं बच्चों को बाहर लेके जा रहा हूँ, ठीक है, वो पहले से मैं इन्फॉर्म कर देता हूँ। तुम यकीन करो कि कई दफ़ा हुआ है कि अगर शाम को कभी हमने प्लान बनाया मैंने और आयशा ने कि हम बाहर खाना खाने जा रहे हैं, और मैं नीचे गया और मैंने जाके अम्मी को इन्फॉर्म किया कि अम्मी मैं आज खाना बाहर खाऊंगा, तो अम्मी का मूड ख़राब हो गया और मैं फिर ऊपर आया और मैंने आके आयशा को बोला हम रात को खाना बाहर नहीं खा सकते क्योंकि अम्मी ने खाना तैयार कर लिया है, तो मुझे नीचे जाके उनके साथ ही खाना पड़ेगा। एज सिंपल एज दैट। अच्छा आप यू मेक इट साउंड वेरी सिंपल कि बहुत सिंपल सी चीज़ है, बस ये एक रूल है ज़िंदगी में जो फॉलो होगा। इज योर मदर जनरली लाइक दिस कि भाई ये रूल है इसको फॉलो करना है तो करो वरना मैं बात नहीं कर रही? अम्मी बिल्कुल भी इस तरह की नहीं है, बिल्कुल भी इस तरह की नहीं है। वो ये है कि मैं अब इस स्टेज के ऊपर ये मुझे ख्याल आता है इस बात का कि एक औरत ने जिसने सारी ज़िंदगी लगा दी अपनी औलाद को रेज़ करने में, तो कल को मैं आयशा से कहता हूँ कल को तुमने भी माँ बनना है, और ये है कि माँ बाप के साथ अच्छाई और माँ बाप के साथ बुराई, ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि तजर्बे से भी हमने देखा है कि ये इन दो चीज़ों का बदला दुनिया में ही मिल जाता है। इसी तो मैं उसको कहता हूँ तुम डरो अल्लाह से कि ऐसा ना हो कि तुम्हारे पर कभी कोई ऐसी बात है, तुम्हारे भी बेटे हैं और तुम्हारी भी बेटी है, कि तुम ये भी ग्रो करेंगे एक दिन, ठीक है, इनकी भी बीवियाँ आएंगी। मैंने कहा मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये मेरे साथ खाएं या ना खाएं, लेकिन तुम्हारे साथ होगा ये। तो अगर मेरी माँ की सिर्फ इतनी सी ख्वाहिश है तो तुम उसका वो कर लिया करो। खैर अब तो बहुत एक अच्छी सी सिचुएशन ये हो गई है कि आयशा जो है वो लाइक शी इज़ अंडरस्टूड, और मेरी वाइफ की और मेरी माँ की इतनी अच्छी रिलेशनशिप है कि ये दोनों भी एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। That's good. और ये बड़ी कामयाब सिचुएशन है, कम होता है ऐसा कि अगर ऐसा हो जाए, क्योंकि देखो ये तो करना पड़ता है। देखो जैसे मिसाल के तौर पे मैं अपनी बीवी से कहता हूँ कि तुम्हारा भाई है और तुम्हारा भाई है, अगर तुम्हारा भाई अपनी माँ का ख्याल नहीं करेगा, तुम्हारी माँ का ख्याल नहीं करेगा, तो फिर कौन करेगा? ठीक है, इसी तरीके से मुझको अपनी माँ का ख्याल करना है। सो यू हैव टू फाइंड दिस बैलेंस। यू सी, अगर तुम इसमें अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो प्रॉब्लम तुम्हारी है, बिल्कुल। मैं मतलब लाइक इट्स गॉट नथिंग टू डू विद मी। अच्छा, ये एक बहुत रेयर फीलिंग है लड़कों के अंदर, इसलिए कि जनरली हमारे यहाँ जिस तरह इट माइट साउंड स्टेरियोटिपिकल टू यू, लेकिन जिस तरह हमारे यहाँ लड़कों को पाला जाता है, बड़ा किया जाता है, थोड़े से फैमिली की तरफ थोड़े इरिस्पॉन्सिबल होते हैं। उन्हें मतलब इस तरह के ये घर के झगड़ों से मुझे ज़रा दूर रखो, ये क्या प्रॉब्लम है। बट आप नहीं लगता कि ऐसे हैं, यू लुक वेरी इन्वॉल्व विथ योर मदर, घर। तो ये बचपन से था क्योंकि आप अम्मी, तीनों भाइयों में आप अम्मी से ज़्यादा करीब थे, या? मैं अपनी माँ से सारे बच्चों में सबसे ज़्यादा करीब हूँ। इसकी वजह यह है कि मैं सारी ज़िंदगी रहा अपने पेरेंट्स के पास, बीइंग द एल्डेस्ट। छोटा भाई चला गया आर्मी के अंदर, उस सबसे छोटा भाई था वो पढ़ाई करने मुल्क से बाहर चला गया, बहन की ऑब्वियसली शादी हो गई, तो मैं कॉन्स्टेंटली रहा। और लेकिन ये है कि बावजूद इसके मेरे जो बाकी दो भाई हैं वो भी बहुत ज़्यादा मेरी माँ पे डिपेंडेंट हैं। अच्छा, इमोशनली और अपना बहुत ज़्यादा। और ये है कि जब पाकिस्तान में होते हैं तो वो भी फिर दुनिया भूल जाते हैं। सो यू नो इट्स मोर लाइक दिस। अच्छा, बहन की शादी हो गई तो वो चली गई हैं, वो महसूस नहीं करती कि यू नो भाई तीनों माँ से ज़्यादा करीब हैं, या? बिल्कुल करती है, महसूस करती हैं। बिल्कुल करती है, वो कहती भी है और कई दफ़ा मेरे सामने भी कहती है। मैं हंस के टाल देता हूँ, मैं कहता हूँ दैट्स माई लक। कहती है अम्मी आप को इनका वो है, ज़्यादा है इसका, स्पेशली आपको जुनैद भाई का बहुत वो है। अच्छा। तो लेकिन आई थिंक माई मदर इज़ लकी कि मेरी माँ और मेरी बहन की भी आपस में बहुत दोस्ती है। अच्छा। बहुत ज़्यादा दोस्ती है। एंड माई वाइफ एंड माई सिस्टर वर फ्रेंड्स बिफोर मैरिज। अच्छा, सो वो दोस्ती अभी तक उन दोनों की है। दे वर वेरी वेरी गुड फ्रेंड्स। ओके, तो वो दोस्ती उन दोनों की अभी तक है। इस वजह से ज़रा यू नो हालात कुछ थोड़े से काबू में हैं। वरना आपने सुना होगा कि जिस तरह के वो हमने सुना भी है, औरत है टेढ़ी पसली की पैदावार।
تو وہ ان کا objection my lord, objection my lord. ان کا آپس میں جو ہے یہ، اور یہ رشتے ایسے ہیں کہ یہ بڑے نازک رشتے ہیں. اور یہ ہے کہ میں تو اپنے دیکھنے والوں کو بھی اور سننے والوں کو بھی، خاص مردوں کو یہ مشورہ دوں گا کہ ان معاملات میں ان کو ہی پڑھنے دیں. یہ آپس میں لڑ جھگڑ کے کسی نہ کسی ایک ایکویلیبرم پہ ضرور آ جاتی ہیں، اور اس معاملے میں کسی کی سائڈ نہ لی جائے، کیونکہ کسی کی بھی سائڈ لینا از ویری پرابلمٹک. اچھا، اتنی دیر سے آپ یہ باتیں کر رہے ہیں تو میں ایک بات سوچ رہی تھی کہ جو لڑکے ہوتے ہیں عام طور پہ جب ان کی تربیت ہوتی ہے گھر میں، تو وہ جنرلی بڑے ماچو ایک امیج میں ان کو ٹرین کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، یا ان سے کہا جاتا ہے کہ نہیں کوشش ہی کی جاتی ہے کہ وہ ایموشنلی بہت ڈپینڈنٹ نہ ہوں، وہ بہت زیادہ اٹیچمنٹ نہ فیل کریں، یا اس کوشش کی جاتی ہے کبھی کبھی، کیونکہ انہوں نے باہر جانا ہے، وہ زیادہ انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے. بٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی بھی اتنے ایموشنلی ڈپینڈنٹ ہیں، آپ بھی ڈپینڈنٹ ہیں، تو یہ تو ساؤنڈ ویری ویئرڈ کہ امی نے آپ کو بہت پروٹیکٹیو ہو کے پالا ہے، یا از اٹ جسٹ نیچرل؟ میں تمہیں ایک چھوٹا سا اسی پہ لطیفہ سناتا ہوں، وہ تمہارا جواب بھی ہو جائے گا. اوکے، ٹھیک ہے. کہ ایک لڑکا جاتا ہے اپنی ماں کے پاس اور اپنی ماں سے کہتا ہے کہ اماں میں باہر کھیلنے جانا چاہتا ہوں. تو ماں کہتی ہے خبردار گھر سے باہر نہیں نکلنا. تو بیٹا ایک دو دفعہ اصرار کرتا ہے، ماں کہتی ہے نہیں گھر سے باہر نہیں نکلا، بیٹھ جاؤ اندر، یو آر گراؤنڈڈ. تو وہ لڑکا ایسے عجیب و غریب ہو کے اپنے باپ کے پاس جاتا ہے، ابا سے کہتا ہے ابا میں کب اتنا بڑا ہوں گا جب اپنی مرضی سے گھر سے باہر نکل سکوں گا. تو باپ کہتا ہے بیٹا ابھی اتنا بڑا تو میں بھی نہیں ہوا کہ میں اپنی مرضی سے باہر جا سکوں. شاید یہ تمہیں ایکسپلین کر دے یہ تمہارے سوال کا جواب. اوکے، آئی گیٹ دا پکچر. میرے خیال میں آپ بھی کافی کچھ سمجھ گئے. لیٹس لیو دس ٹو دیٹ. ہم اس طرح ریز ہوئے ہیں سارے کہ ہم لوگ گراؤنڈ ہوا کرتے تھے. ریئلی؟ یس. ہم لوگوں کا اگر اگر دوپہر کو آنے کے بعد اگر فرض کرو کہا گیا ہے کہ سونا ہے تھوڑی دیر کے لیے، اور اگر نہیں سوئے تو گراؤنڈ ہوا کرتے تھے. اگر ہفتہ بھر گھر باہر نہیں جانا، مطلب ہفتہ نہیں تو چلو اس دن کے لیے تو گراؤنڈ ہو گئے. اور واقعی گراؤنڈ ہوتے تھے. اور یہ کہ ہم اوپر سے بیٹھ کے، مجھے یاد ہے ہمارے ایئر فورس میں فلیٹس ہوا کرتے تھے، تو اوپر کے فلیٹ سے ہم لوگ، میں اور ہمایوں اوپر سے بیٹھ کے نیچے دیکھ رہے ہوتے تھے، لوگ گیمز کھیل رہے ہوتے تھے. اور ہم لوگ سوچتے تھے کس طرح یا تو غائب ہوں، یا اگر غائب ہونا ہے تو بعد میں مار کھانے کی سکت کتنی ہے اور کتنی پڑے گی. تو یہ ہوتا تھا. اچھا، کس بات پہ سب سے زیادہ امی نے مارا؟ جھوٹ پہ. جھوٹ بولنے پہ؟ کب کیا جھوٹ بولا تھا جس پہ بہت مار پڑی؟ اکثر بولتے تھے میں اور ہمایوں. مطلب ابھی تک وہی عادت کنٹینیو کر رہے ہیں؟ اب پتہ نہیں، لیکن مجھے اتنا معلوم ہے کہ چھوٹی سی بات پہ بھی جھوٹ بول کے ہم لوگوں نے بڑی مار کھائی ہے. مطلب یہ کہ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں آج اپنی ماں اور اپنے باپ کا، دونوں کا، میں بڑا ممنون ہوں کہ انہوں نے ہم کو مارا بھی. کیونکہ اگر ہم لوگ مار نہ کھاتے تو ایک تو ہمیں سمجھ میں نہیں، ہمیں اس بات کا احساس نہیں ہوتا کہ یہ کتنا ضروری ہے آج کے بچوں کو ریز کرنے کے لیے. دیکھو ماں باپ دشمن نہیں ہوتے اپنی اولاد کے، اور یہ بڑی ضروری چیز ہے. ورنہ میں اور ہمایوں اور عمر، ہم تین تھے بھائی، ہم لوگ بہت شرارتی تھے، اتنے شرارتی تھے کہ آپ کو بتا نہیں سکتے. مطلب تھے کیوں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ ابھی بھی آپ لوگ اتنے ہی شرارتی ہوں گے، اور تینوں ملتے ہوں گے تو ضرور امی کو تنگ کرتے ہوں گے. ہاں بالکل، ایسا ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے. کیا چیز تھی جو کبھی آپ نے کی تینوں بھائیوں نے مل کے، یا آپ نے، اور آپ کو بعد میں بہت افسوس ہوا کیونکہ آپ کو لگا کہ امی کو اس سے بہت دکھ ہوا ہے، یا یہ کہ دس واز ناٹ مائی انٹینشن، یہ تو امی کو زیادہ محسوس ہو گئی؟ ہاں ایک بار کیا ہوا کہ ایکچولی اس میں ہوا یہ تھا اس سچویشن میں کہ امی ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھیں کہ ہم اس قسم کی لیول تک بھی جا سکتے ہیں. دونوں، میں اور ہمایوں انوالو تھے. عمر تو بیچارہ چھوٹا تھا، وہ تو ایسے ہی بیچ میں ٹنگا گیا. ڈیڈی نے بڑے عرصے کے بعد ڈیڈی نے گاڑی خریدی تو وہ گاڑی بھی، مطلب ایئر فورس کے آفیسر تھے تو گاڑی بھی مطلب چھوٹی لیول ہی کی کوئی، وہ گاڑی چھری سے سٹارٹ ہو جاتی تھی. تو میں اور ہمایوں تھا میرا خیال ہے شاید 11 سال کا، میں تھا 12 سال کا. اچھا، میں اور ہمایوں دونوں قد میں بہت لمبے تھے، اور ہم لگتے تھے 18 19 سال کے جب ہم 11 12 سال کے تھے.
اور کبھی اور اکثر یہ ہوتا تھا کہ ہم دونوں کبھی وہ ایئر فورس کا فلائٹ لیفٹیننٹ بن جاتا تھا اور میں اور وہ آفسرز بن کے نا ہم لوگ آفسرز میس میں بھی گھس جاتے تھے اکثر, حالانکہ 11-12 سال ہماری عمر تھی, لیکن کیونکہ ہم لمبے تڑنگے تھے پہلے سے, ذرا ہماری بلڈ بھی اچھی تھی. تو ہمایوں صاحب نے مجھے بولا کہ جنید بھائی گاڑی آئی ہے اور یہ چھری سے سٹارٹ ہو رہی ہے, اس کو کرتے ہیں. میں نے کہا نہیں یار مجھے تو چلانی نہیں آتی. تو بولا مجھے کدھر چلانی آتی ہے, تو اسی طرح سیکھ جائیں گے میں اور آپ. اور تم یقین کرو کہ میں ابھی حیران ہوتا ہوں, میں کہاں پڑتا ہوں کہ ہم نے کیا حرکت کی. عمر کو چھوٹے کو بٹھایا پیچھے, وہ 6 سال کا تھا یا 7 سال کا, اس کو بٹھایا پچھلی سیٹ پہ, ہمایوں صاحب بیٹھے اگلی سیٹ کے اوپر. نہ گیئر آتے ہیں کہ گیئر فرسٹ سیکنڈ تھرڈ کیا ہوتا ہے, اور گراج میں کھڑی وہ تو قسمت یہ کہ پہلی دفعہ لگس ریورس گیئر گیا تو پیچھے کو نکل گئی گاڑی, ورنہ چھری سے سٹارٹ کیا ہم نے اس کو. ہمایوں نے ادھر ادھر دیکھا, اس پہ لکھا ہوا ہے آر ہے ریورس, تو اس کو یوں کر کے عقل استعمال کر کے جو بھی یوں کر کے پیچھے کیا, گاڑی پیچھے ہوئی, اور میں اور ہمایوں گاڑی لے کے تو باہر نکل گئے. اب یہ بھی نہیں پتا بریک کون سی ہے, اس کو کیسے کرنا ہے, اس کو کیسے کرنا ہے. گھما پھرا کے واپس لائے, اور واپس آ کے تو پتہ نہ چلتا وہ تو گاڑی اندر دیوار میں بینگ ہو گئی. تو ایک دم ذرا شور مچا اور امی نیچے آئیں, اور بس پھر تو پتہ چل گیا کہ یہ چلائی ہے ان لوگوں نے گاڑی. تو امی کا تو بیچاری کا رو رو کے برا حال ہو گیا. عمر کو انہوں نے اٹھا لیا گود میں, اور اس کے بعد جو ہماری ہوئی, اس کے بعد تو جو وہ پٹائی ہوئی میری ہمایوں کی کہ بس کیا بتاؤں آپ کو. I don't believe you actually did that. اصل میں یہ تمہارے پروگرام پہ بولنا نہیں چاہ رہا, میں یہ نہیں چاہتا کہ سننے والے بچے یہ کر جائیں کبھی. نہیں بالکل, اور بہت سخت تنبیہ کے ساتھ کہ یہ کبھی نہیں کرنا, کبھی نہیں, نیور. کیونکہ بہت خوش قسمتی ہوئی کہ کچھ خالی سڑک تھی یا جو بھی, لیکن آپ کے امی تو بہت, ان کی حالت خراب ہو گئی, رو رو کے ان کا برا حال ہو گیا. انہوں نے ڈیڈی کو آفس سے جلدی بلوا لیا. ڈیڈی آئے واپس, ان کو یقین نہیں آیا. وہ تو پتہ نہیں ڈیڈی نے مارا ہمیں کس چیز پہ, گاڑی چلانے پہ یا گاڑی بینک کرنے پہ. گاڑی چلانے پہ آئی ایم شیور, مطلب گاڑی گئی جہنم میں بھائی. ڈیڈی نے تو نہیں کہا یہ, لیکن وہ بیچارے تو آگے سے دیکھتے رہے اس کی کہ یار یہ کیا ہوا ہے اس کو. ابھی لی تھی, ان کا بھی نیا نیا شوق تھا. تو خیر, بٹ یہ اس کا مطلب بہت خطرناک بچے تھے. دیکھو ہم شرارتی ضرور تھے لیکن بدتمیز نہیں تھے. بس مجھے صرف یہ ہوتا ہے اولاد شرارتی ہو جائے, بدتمیز نہ ہو. بس ماں باپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اولاد بدتمیز نہ ہو, اس کو پتہ ہو کہ بڑے کے ساتھ کس طرح بیہیو کرنا ہے, ماں کے ساتھ کیسے. ہم نے کبھی اپنی آواز نہیں ریز کی آج تک اپنی ماں اور اپنے باپ کے سامنے, کبھی ان کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہیں دیکھا ہم نے, کبھی ساری زندگی کبھی نہیں دیکھا. اچھا جنید ٹیل می دس, یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو بہت سارے لوگ کہیں گے کہ یار مطلب اب تو کہاں کی کہاں دنیا پہنچ گئی ہے, اور اب دیر آر تھیوریز کے پیرنٹس شوڈ بی فرینڈز اینڈ یو نو, اور ابھی جس طرح جتنی مار آپ کو اور مجھے پڑی ہے بچپن میں, اور ہم لوگوں کو جتنی ماریں کھائی ہیں ہم نے, اب اگر آپ کسی بچے سے کہیں تو وہ کہے گا کہ یہ تو وائلنس ہے, یا یہ کہ, اور یقیناً روایات بدلتی ہیں, اور اب واقعی بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو کہتی ہیں کہ بھائی آپ بچوں کو نہیں مارے ہیں, لیکن اب بھی ان چیزوں کو, اور مطلب ہم بھی جب بڑے ہوئے تو ہم اسی طرح کے ماحول میں بڑے ہوئے کہ جہاں لوگ اونچی آواز میں لڑائیاں بھی کرتے ہیں, بدتمیزیاں بھی کرتے ہیں. لیکن ہاؤ ڈڈ یو فیل؟ آپ کو لگتا تھا کہ آپ کوئی آئسولیٹڈ بچے ہیں, آپ کو لگتا تھا کہ یار میں کوئی بہت دبا ہوا خوفزدہ بچہ ہوں کہ میں اپنے باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہیں دیکھ سکتا, میں اپنی ماں سے اونچی آواز میں بات نہیں کر سکتا؟ کبھی یہ محسوس ہوتا تھا کہ یار مجھے میں کیوں ڈرا ہوا ہوں اپنی ماں سے, یار اس بچے کو دیکھو یہ تو مزے میں ہے, کھیل بھی رہا ہے, باتیں بھی کر رہا ہے. بس سر اس ٹائم پر تو آبویسلی عجیب لگتا ہوگا, لیکن مجھے یہ تھا کہ میرا یہ خیال تھا جس طرح میرے ماں باپ مجھے ریز کر رہے ہیں اسی طریقے سے ہر ایک کے ماں باپ اس کو ریز کرتے ہوں گے. وہ میں نے کہا نا کہ اس کا وزڈم مجھ کو اب سمجھ آ رہا ہے. دیکھو ویسٹ کہتا ہے بچے کو ہاتھ نہ لگاؤ, بچے کو ہاتھ لگاتے ہیں تو بچہ فون کر کے پولیس کو بلوا لیتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اوپر سے ہماری اسلامی روایات جو ہیں اس میں یہ ہے کہ بچے کو مارنے کا حکم ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, بلکہ یہ تک کہا کہ آپ نے اپنا کیا کہتے ہیں اس باپ کے لیے دعا کی, آپ نے اس باپ کے لیے دعا کی جس کے گھر میں اس کے کوڑا لٹکا ہوا ہوتا ہے اور اس کی اولاد دیکھتی ہے کہ یہ باپ کا کوڑا ہے, اور باپ کی مار کو ایسے تشبیہ دی کہ یہ ایسے ہے جیسے کھیت کے لیے پانی. بھئی دیکھو اب یہ ہماری آپ کی سوچ اور ہماری آپ کی مرضی ہے, یا تو نبی کی خبر اور ان کی بات کو مان لیں, یا جو ویسٹ سمجھا رہا ہے ویسٹ کو مان لیں, ٹھیک ہے. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ
हमारे यहाँ ये जो जॉइंट फैमिली सिस्टम है जो हमारे मुल्क में जो चल रहा है, जिसमें कि बच्चे माँ बाप के साथ किसी एक तरीके से बिहेव करते हैं, ये इस मुल्क का सबसे बड़ा एसेट है। सबसे बड़ा एसेट जो इस मुल्क का है वो ये जॉइंट फैमिली सिस्टम है। वरना आप सोच नहीं सकती कि अनएम्प्लॉयमेंट की क्या लेवल होती है इस मुल्क के अंदर। अगर माँ बाप अपने बच्चों को बाहर निकाल देते 16-17 साल की उम्र में और कहते जाओ जाके कमाओ, तो आप सोच सकती हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट का क्या होता। लेकिन जबकि अब भी कितना है, लेकिन आज भी ये देखो कितनी बड़ी बात है कि एक 55 साल का बाप अभी भी अगर उसके 24 साल के लड़के को नौकरी नहीं मिली तो अपने बेटे को खुशी से खिलाना चाहता है। वो ये नहीं चाहता कि मेरा 24 साल का लड़का घर छोड़ के चला जाए, ठीक है। वो अभी भी चाहता है कि अगर मैं कमा रहा हूँ तो मेरा बेटा मेरे आंखों के सामने ही रहे और मेरे साथ। ये इसी वजह से है क्योंकि हमारी ट्रेडिशंस ऐसी हैं। खुदा ना करे अगर हम लोगों ने उन ट्रेडिशंस को अपनाने की कोशिश की जो उनकी हैं, तो फिर हमारा हाल भी वही होगा जो उनकी सोसाइटी का है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं तो समझता हूँ कि ये तरीका बिल्कुल ठीक है। अच्छा जुनैद, बहुत अच्छी और बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, क्योंकि बिकॉज आई फील कि अब ज़रा सीरियस नोट पे बात हो रही है, तो ये कि आई फील कि जब जो इस तरह की रिवायात होती हैं उसमें जनरली बच्चों पर और माँओं पर प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, इन द सेंस कि जिस तरह से हम अपनी फैमिलीज़ को रेज़ करते हैं उसमें बहुत ज़्यादा बर्डन तरबियत का माँ के ऊपर होता है। जबकि हमारी माएँ बैक वक्त 5 बच्चों को 4 बच्चों को उन्होंने ट्रेन करना है, उन्होंने उनकी तरबियत करनी है, उन्हें इखलाकियात भी बतानी है, उनको मजहबी तालीम भी देनी है, उनको दुनियावी तालीम भी देनी है, वगैरह वगैरह सब चीज़ें। आपको लगता है कि ये प्रेशर बहुत ज़्यादा है माँओं पे, एंड वो कहीं इसमें फेल हो जाती हैं, या क्यों हम इतना क्राइम देख रहे हैं, या क्यों हम इतना वायलेंस देख रहे हैं? और बहुत सारी वजूहात होंगी, मैं फैमिली के स्ट्रक्चर के अंदर की बात कर रही हूँ। देखो कि इस सारे प्रेशर के बीच में वो हो सकता है वो सिर्फ तरबियत के मकसद से नहीं, बल्कि अपनी किसी फ्रस्ट्रेशन के तहत अपनी कोई गुस्से को निकालने के लिए भी बच्चों को मारती हो, क्योंकि उससे वो कंट्रोल नहीं होते इसलिए भी वो मारती हो। तो मकसद कहीं सिर्फ तरबियत का नहीं है। आपको लगता है कि प्रेशर बहुत ज़्यादा है? नहीं, ये बिल्कुल कोई प्रेशर नहीं है और ना इसको प्रेशर समझना चाहिए। और बच्चों को अगर मार के कोई चीज़ सिखाई जा रही है तो वो कोई गलत बात नहीं है। आप ये भी तो देखिए कि जिस जन्नत को हासिल करने के लिए अल्लाह ने बोला नमाज़ें पढ़ो, रोज़े रखो, हज करो, ये करो, वो करो, हमसाये के पास जाओ, इस तरह करो, ये नेकी करो, वो नेकी करो, इतनी नमाज़ें पढ़ो, इतनी तहज्जुद पढ़ो, ये करो, फलाना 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 फलाना, इतनी सारी चीज़ें रख दी। उसी जन्नत को उठा के माँ के कदमों के नीचे डाल दिया। आप देखिए तो सही कि क्या दर्जा दिया माँ को अल्लाह ने। तो वो इसीलिए दिया है कि ये माँ की जिम्मेदारी है कि वो बचपन में ये उसकी, दिस इज़ हर रिस्पॉन्सिबिलिटी to raise the kids. माँ जैसी हस्ती